तो कौन कौन जन्नत में जाना चाहता है? जानते हैं जन्नत का रास्ता क्या है? क्या आपको जन्नत का रास्ता बता दिया जाए? कुछ ऐसी बातें जिन पे अमल करके हर मुसलमान जन्नत में जा सकता है। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत मुबारक में एक शख्स ने हाजिर होकर चंद अहम और ज़रूरी बातों के मुतल्लिक सवालात किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम्दो सना के बाद जवाबात इरशाद फरमाए। साइल कहने लगा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ कि एक बड़ा आलिम बन जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू अल्लाह से डरता रह, बस बड़ा आलिम बन जाएगा। यानी अल्लाह का खौफ और उसके हुक्मों पर अमल इल्म और हिकमत के खजाने खुद ही फराहम कर देंगे। साइल कहने लगा, मैं चाहता हूँ कि दौलतमंद बन जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू कनात इख्तियार कर, मालदार हो जाएगा। साइल कहने लगा, मेरी ख्वाहिश है कि सबसे बेहतर शख्स हो जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बेहतर वो है जो लोगों को नफ़ा पहुंचाए। साइल कहने लगा, मैं सबसे आदिल शख्स बनना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू सबके लिए भी वही पसंद करेगा जो अपने लिए पसंद करता है, तो सबसे ज़्यादा मुनसिफ और आदिल शख्स बन जाएगा। साइल कहने लगा, मैं अल्लाह ताला के दरबार में मुकर्रब बनना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ रह, तो तेरी हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। साइल कहने लगा, मैं मुहसिनों और नेकोकारों में से होना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की इस तरह इबादत कर गोया तू उसे देख रहा है। अगर ये मुमकिन ना हो तो इस तरह कर जैसे वो तुझको देख रहा है। साइल कहने लगा, मैं चाहता हूँ कि मेरा ईमान मुकम्मल हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने इखलाक दुरुस्त कर ले, तेरा ईमान मुकम्मल हो जाएगा। साइल कहने लगा, मैं अतात गुजारों में से बनना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने फ़राइज़ अदा करता रह, मती अफराद में तेरा शुमार होगा। साइल कहने लगा, मैं अल्लाह ताला के सामने इस हाल में हाजिर हूँ कि तमाम गुनाहों से पाक हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू जनाबत से गुस्ल कर, इसकी बरकत से रोज़े जज़ा गुनाहों से पाक उठेगा। साइल कहने लगा, मेरी ख्वाहिश है कि हशर में नूर के साथ उठाया जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू किसी पर जुल्म न कर, क़यामत के दिन नूर में उठेगा। साइल कहने लगा, मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझ पर रहम करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू अपनी जान और खल्क पर रहम कर, अल्लाह ताला तुझ पर रहम करेगा।
سائل کہنے لگا میں چاہتا ہوں میرے گناہ کم ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو استغفار کثرت سے کیا کر، تیرے گناہ کم ہو جائیں گے۔ سائل کہنے لگا میں بزرگ بننا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مصیبت میں لوگوں سے اللہ کی شکایت نہ کر، بزرگ ہو جائے گا۔ سائل کہنے لگا میں چاہتا ہوں کہ میرے رزق میں وسعت ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہمیشہ با طہارت رہ، تیرے رزق میں برکت ہوگی۔ سائل کہنے لگا میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دوست بن جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چیزیں اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہیں ان کو پسند کر، اور جس سے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نفرت ہے ان سے نفرت کر۔ سائل کہنے لگا میں اللہ کے غضب سے بچنا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی پر بیجا غصہ نہ کر، اللہ تعالیٰ کے غضب سے محفوظ رہے گا۔ سائل کہنے لگا میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں مستجاب الدعوات بننا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو حرام چیزوں اور حرام باتوں سے بچ۔ سائل کہنے لگا میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو قیامت میں سب کے سامنے رسوا نہ کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر، اللہ تعالیٰ تجھ کو رسوا نہ کرے گا۔ سائل کہنے لگا میں چاہتا ہوں کہ اللہ میرے عیب چھپا لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اپنے بھائیوں کے عیب چھپا، اللہ تعالیٰ تیرے عیب پر پردہ پوشی کرے گا۔ سائل کہنے لگا میری غلطیاں کیسے معاف ہوں گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوف خدا سے رونے، خدا سے عاجزی کرنے اور بیماریوں سے۔ سائل کہنے لگا کون سی نیکی اللہ کے نزدیک افضل ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھے اخلاق اور انکساری، مصیبتوں پر صبر اور اللہ کے فیصلوں پر خوشی کا اظہار۔ سائل کہنے لگا اللہ کے نزدیک سب سے بڑی برائی کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدترین اخلاق اور کنجوسی۔ سائل کہنے لگا کون سا عمل اللہ کے غضب کو روکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پوشیدہ طور سے صدقہ دینا اور قرابت داروں کا حق ادا کرنا اور ان سے سلوک و احسان سے پیش آنا۔ سائل کہنے لگا جہنم کی آگ کو کون سی چیز بجھائے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز اور روزہ۔